मम्मा, मैं यूनिवर्सिटी जा रही हूँ। आई एम गेटिंग लेट। बेटी, नाश्ता तो करती जाओ, कल भी तुम नाश्ता नहीं करके गई थी। ओह डोंट वरी मम्मा, मैं कैंटीन से कुछ खा लूंगी। सहर अपने माँ बाप की इकलौती बेटी थी, जो बचपन से ही बहुत नटखट और चंचल थी। वो बहुत ज़िद्दी थी, जो हर बात में अपनी मनमानी करती थी। वो अपनी ज़िंदगी अपने स्टाइल में गुजारती थी। सहर के वालिद एक खुददार और असूल पसंद इंसान थे। उन्होंने सहर का रिश्ता अपने भतीजे शाहजेब से बचपन में ही कर दिया था, जब वो 10 साल की थी। सहर, आज फिर तुम लेट हो गई। तुम कब पंक्चुअल होगी यार? जल्दी चलो, अब क्लास स्टार्ट होने वाली है। और आज फिर उस खड़ूस प्रोफेसर जेनी का लेक्चर सुनना पड़ेगा। डोंट वरी जानी, अपनी दोस्त के लिए जरा सा लेक्चर नहीं सुन सकती तुम? सना सहर की बेस्ट फ्रेंड थी। वो अक्सर सहर के लेट होने की वजह से अपने प्रोफेसर से डांट खाया करती थी। डांट खाने के बाद दोनों क्लास अटेंड करने लगी। क्लास अटेंड करने के बाद दोनों लंच करने कैंटीन आ गईं। इसी दौरान उनका क्लास फेलो दानिश भी आ गया। दानिश वहाँ पहुँच ही जाता था जहाँ सहर होती थी। हाय गर्ल्स, क्या खाया जा रहा है, वो भी हमारे बगैर? मिस्टर, आपने वैसे आने में देर कर दी। हम तो खत्म भी कर चुके हैं। एनीवेज, सहर, मैं जरा फ्रेश हो लूं, आप दोनों बातें करें। दानिश सना को कुछ खास पसंद नहीं था। वो अक्सर वहाँ से क्विट कर जाती जहाँ दानिश नमूदार होता। वो उसे एक आँख नहीं बाता था। तभी वो सहर को भी इससे दूर रहने की नसीहतें करती रहती थी। वो दोनों को छोड़कर वहाँ से चली गई। स्वीटहार्ट, आखिर तुम अपने पेरेंट्स को हमारे बारे में बता क्यों नहीं देती? दानिश, मैं ऐसे इनसे बात नहीं कर सकती। यू नो, मेरे पेरेंट्स ने मेरा रिश्ता मेरे गंवार कजन से तय कर दिया है। तुम मेरे बाबा को नहीं जानते। वो इस बात को लेके बहुत सीरियस हो जाते हैं। इनको हमारे बारे में पता चला तो वो मुझे मार ही देंगे। मुझे तो कुछ समझ नहीं आती कि मैं उनसे कैसे बात करूं। सहर, अगर तुम कहो तो मैं अपने पेरेंट्स को तुम्हारे घर भेजूं। हो सकता है तुम्हारे पेरेंट्स मान जाएं। ऐसे तुम पर भी कोई बात नहीं आएगी। ठीक है, तुम कोशिश करके देख लो। दानिश को सहर के जवाब से जैसे कोई उम्मीद मिली थी। अगले दिन दानिश के माँ बाप सहर के घर उसके पेरेंट्स के पास आ गए ताकि वो दानिश और सहर के रिश्ते की बात कर सकें। जावेद साहब, हम अपने बेटे का रिश्ता आपकी बेटी से करना चाहते हैं। देखिए कामरान साहब, आप हमारे घर आए, हमें बहुत खुशी हुई, मगर शायद आपको मालूम नहीं कि मैंने अपनी बेटी का रिश्ता अपने भतीजे से कर दिया है। मगर जावेद साहब, हमारे बच्चे एक दूसरे को पसंद करते हैं, एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं। शायद आपकी बेटी ने आपको बताया नहीं। मेरी बेटी की शादी किससे होगी, ये मैं बेहतर जानता हूँ। मैं अपने भाई को जुबान दे चुका हूँ और मैं मरकर भी अपनी जुबान से नहीं फिर सकता। ये सब सुनकर दानिश के पेरेंट्स मायूस होकर चले गए और सहर फूट फूट कर रोने लगी। तभी जावेद साहब सहर से बोले, जब तुम्हें पता था कि तुम्हारा रिश्ता तय हो चुका है शाहजेब से, फिर तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई कि तुम किसी और को पसंद करो? बाबा, मैं दानिश को पसंद करती हूँ और बस बहुत हो गया, मैं और कोई बात नहीं करना चाहता। शुमाइला, आप मौसिम को फोन करें, हम आज ही तारीख तय करेंगे।
शहर की रुखसती की। ये कहकर जावेद साहब कमरे से बाहर आ गए और सहर फूट फूट कर रोने लगी। तभी सहर की माँ सहर को समझाते हुए बोली, सहर मेरी बेटी मत रो। मामा, ये मेरी लाइफ है, क्या मैं अपनी लाइफ को अपनी मर्जी से नहीं गुजार सकती? सब्र करो बेटा, तुम्हारे बाबा ने तुम्हारे लिए बुरा नहीं सोचा। शाहजेब एक अच्छा लड़का है। वैसे भी तुम्हारे बाबा ने जो फैसला कर लिया सो कर लिया। अल्लाह तुम्हारे हक में बेहतर करेगा। यूं चंद ही दिनों में सहर की शादी शाहजेब से हो गई। सहर अपने ससुराल आ गई। शाहजेब एक बहुत ही अच्छा और सुलझा हुआ इंसान था, मगर देखने में आम सी शक्लो सूरत का मालिक था। उसकी निस्बत सहर बहुत ही खूबसूरत थी। सहर शाहजेब को बिल्कुल पसंद नहीं करती थी। वो हर वक्त उससे झगड़ा करती और उसको खातिर में ना लाती थी, मगर शाहजेब उसकी किसी बात का बुरा नहीं मनाता था। यूं ही दिन गुजरते गए, मगर सहर के रवैये में कोई तब्दीली नहीं आई। फिर एक दिन, सहर मुझे खाना बना दो, बहुत भूख लगी है। मैं तुम्हारी कोई मुलाजिम नहीं, ये कर दो वो कर दो, मुझसे नहीं बनता खाना, और मुझे वैसे भी तुम्हारे साथ नहीं रहना, नफरत है मुझे तुमसे। ये सुनकर शाहजेब एकदम चौंक गया और बोला, ये क्या कह रही हो सहर? अगर मैं तुम्हें पसंद नहीं था तो तुमने मुझसे शादी क्यों की? मैं कब करना चाहती थी तुमसे शादी? मेरे बाबा ने जबरदस्ती मुझे तुम्हारे बल्ले बांध दिया, वरना मैं तो दानिश से शादी करना चाहती थी। मोहब्बत थी वो मेरी। शाहजेब के लिए ये एक नया इंकशाफ था। इस इंकशाफ ने जैसे उसके पैरों से जमीन ही खींच ली हो। वो फटी फटी आंखों से सहर को देख रहा था और अफसुर्दगी से बिना कुछ कहे कमरे से बाहर निकल गया। फिर एक दिन, हेलो सहर बेटी, तुम्हारे बाबा इस दुनिया में नहीं रहे। ये सुनकर सहर फूट फूट कर रोने लगी। जावेद साहब को हार्ट अटैक हुआ था, जो जानलेवा साबित हुआ। ऐसे ही एक माह गुजर गया। सहर अपनी माँ के साथ उनके घर में ही थी। सहर चलो अब घर चलते हैं। घर? कौन सा घर? मैं तो सिर्फ बाबा की वजह से उस घर में रह रही थी। अब मैं वहां नहीं जाऊंगी। तुम जाओ यहाँ से और मुझे डाइवोर्स दे दो। अचानक से ये सुनकर शाहजेब चौंक गया और खुद को संभालते हुए बोला, देखो सहर, ये कोई मौका नहीं ऐसी बात करने का। तुम्हें जब तक यहाँ रहना है तुम रह सकती हो, मगर तलाक की बात मत करो। मैं तुम्हें तलाक नहीं देना चाहता। और फौरन सहर की कोई बात सुने बगैर वहां से निकल गया। 2 माह गुजर गए, मगर सहर अपने ससुराल जाने के लिए तैयार नहीं थी। शाहजेब उसे लेने आता, मगर वो जाने से साफ इनकार कर देती। उधर सहर फिर से दानिश से मिलने लगी थी। वो अक्सर अपना टाइम एक दूसरे के साथ गुजारने लगे थे। दानिश गलत सोसाइटी में पड़ चुका था। वो एक ऐसे गैंग के लिए काम कर रहा था जो लड़कियां किडनैप करके उन्हें आउट ऑफ कंट्री पहुंचाया जाता था। एक दिन, सहर, कब तक हम ऐसे ही मिलते रहेंगे? अपने रिश्ते को कोई नाम देना चाहता हूँ मैं। हाँ दानिश, मगर जब तक वो गंवार शाहजेब मुझे डाइवोर्स नहीं देगा, मैं तुमसे शादी कैसे कर सकती हूँ? अगर वो डाइवोर्स नहीं दे रहा तो उसका कुछ और करना पड़ेगा, जिससे वो हमेशा हमेशा के लिए तुमसे दूर हो जाएगा।
اور ہم آرام سے شادی کر سکتے ہیں۔ وہ کیسے؟ وہ تم مجھ پر چھوڑ دو اور بس ان مومنٹس کو انجوائے کرو۔ یہ سن کر سحر خوش ہو گئی۔ ایک دن شاہ زیب آفس سے واپس گھر کی طرف جا رہا تھا۔ تبھی دانش کچھ گنڈوں کے ساتھ مل کر شاہ زیب پر حملہ آور ہوا۔ انہوں نے شاہ زیب کو بہت مارا اور اسے قتل کر کے ایک دریا میں پھینک دیا۔ چلو، اس کا کام تو تمام ہو گیا اور اب میرا راستہ بھی صاف ہو گیا ہے۔ یہ کہہ کر دانش زور زور سے ہنسنے لگا۔ ہیلو، ہائے سویٹ ہارٹ، ہمارے راستے کی جو رکاوٹ تھی وہ میں نے دور کر دی۔ تم اب آزاد ہو، اب ہم آرام سے شادی کر سکتے ہیں۔ بس اب تم خوش ہو جاؤ۔ ریئلی؟ تھینک گاڈ میری اس گنوار سے جان چھوٹ گئی، مگر ماما کا کیا کروں؟ تم اس کی فکر مت کرو، ہم کورٹ میرج کر لیں گے، پھر ان کو ماننا ہی پڑے گا۔ یہ سن کر سحر نے ایک اطمینان بھری مسکراہٹ بھری۔ پھر ایک رات سحر اپنی ماما سے چھپ چھپا کر گھر سے باہر نکلی اور وہاں پہنچی جہاں دانش پہلے سے اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اتنی دیر کیوں کر دی؟ ماما بہت ہی لیٹ سوئی، اس وجہ سے میں لیٹ ہو گئی۔ میں ان کے سونے کا ویٹ کر رہی تھی۔ چلو اب جلدی یہاں سے، اس سے پہلے کہ کوئی ہمیں دیکھ لے۔ یوں دانش سحر کو لے کر ایک گھر میں پہنچا جہاں پہلے سے ہی کچھ لوگ موجود تھے۔ لے سر، میں نے اپنا کام کر دیا ہے، اب آپ مجھے میری پیمنٹ دے دیں۔ یہ سن کر سحر شاکڈ ہو گئی اور حیرت سے دانش کی طرف دیکھنے لگی۔ ویل ڈن دانش، ہم بہت اصول پرست ہیں، کسی کی پیمنٹ اس کے کام کرنے کے بعد کبھی بھی نہیں روکتے۔ یہ دیکھ کر سحر چیخنے لگی۔ دانش، تم میرے ساتھ ایسے کیسے کر سکتے ہو؟ تم میرے ساتھ دھوکہ نہیں کر سکتے۔ سحر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، وہ بالکل بے بس ہو چکی تھی۔ دانش زور زور سے ہنستے ہوئے پیسوں کا بیگ اٹھا کر باہر نکل گیا۔ اس کو روم میں بند کر دو اور اس کی ڈاکومنٹس تیار کرواؤ۔ ہم نے اس کا سودا پکا کر لیا ہے اور اگر اس نے کوئی ہوشیاری کرنے کی کوشش کی تو اس کو سخت سے سخت سزا دو۔ سحر چیخنے لگی مگر کسی نے اس کی ایک نہ سنی اور اسے ایک روم میں بند کر دیا گیا۔ وہاں پہلے ہی 3 لڑکیاں موجود تھیں۔ ان میں سے ایک بولی، اب ہمارا کچھ نہیں ہو سکتا، یہ لوگ بہت خطرناک ہیں، یہ لڑکیاں باہر اسمگل کرتے ہیں اور پیسہ کماتے ہیں۔ یہ سن کر سحر سکتے میں آ گئی اور اپنے کیے پر پچھتانے لگی۔ پھر ایک دن ایک عورت روم میں آئی اور بولی، لڑکیوں، تم لوگوں کے ویزاز اور ڈاکیومنٹس سب ریڈی ہیں، کل صبح تم لوگوں کو ایئرپورٹ کے لیے نکلنا ہے، سب ریڈی رہنا، اور اگر کسی نے کسی قسم کی ہوشیاری کی تو انجام کی ذمہ دار تم خود ہوگی، سمجھی؟ یہ سن کر سب ہی خوف کے مارے رونے لگی۔ پھر اگلے دن سب کو ایک گاڑی میں بٹھا کر ایئرپورٹ کی طرف روانہ کر دیا گیا۔ گاڑی سپیڈ سے سفر طے کر رہی تھی کہ اچانک سے اس نے بریک لگائی۔ ارے یار، اس کو بھی ابھی خراب ہونا تھا۔ ڈونٹ وری، میں دیکھتا ہوں۔ لاکھ کوشش کے باوجود گاڑی ٹھیک ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ پھر ان میں سے ایک آدمی بولا،
लगता है मैकेनिक को बुलाना पड़ेगा। तुम इनका ध्यान रखना, मैं मैकेनिक का अरेंज करता हूँ। ओके, तुम जाओ, मैं यही खड़ा हूँ। इनमें से एक आदमी मैकेनिक को लेने चला गया और दूसरा इन पर पहरा देने लगा। तभी एक लड़की बोली, सुनो लड़कियों, मौका अच्छा है, चलो भाग चलते हैं। मगर ये बहुत खतरनाक हैं, भागे तो हमें गोली मार देंगे। फिर अचानक एक लड़की की नजर बड़े से पत्थर पर पड़ी और बोली, तुम इसको बातों में लगाओ, मैं इसके सर पर पत्थर मार दूंगी। अगर उसको कुछ ना हुआ तो हम फंस जाएंगी। तो कोई बात नहीं, वैसे भी हम कौन सा जिंदगी जी रहे हैं, अगर जान बचानी है तो हमारे पास आखिरी मौका है। सब इस पर राजी हो गई। ये प्लानिंग करके तभी सहर बोली, मुझे वॉशरूम जाना है। बीबी, यहाँ कोई वॉशरूम नहीं, जाकर गाड़ी में बैठ जाओ। अभी ये बातें चल ही रही थीं कि दूसरी लड़की ने वो पत्थर उठाकर उस आदमी के सर पर दे मारा और उसका सर फटने की वजह से वो बेहोश हो गया। चलो जल्दी भागो यहाँ से, इससे पहले कि वो मैकेनिक को लेकर यहाँ पहुंच जाए। यूं सबने वहां से दौड़ लगा दी। सब बेसुध एक अनजान रास्ते की तरफ भाग रही थीं। भागते भागते अचानक सहर का पांव फिसला और धड़ाम से रोड पर गिर पड़ी। उसका सर एक पत्थर से लगा और वो बेहोश हो गई। उसको बेहोश देखकर बाकी लड़कियां उसके करीब आकर उसको होश में लाने की कोशिश करने लगी, मगर वो होश में ना आई। उसके सर से बहुत खून बह रहा था। तभी उनमें से एक लड़की बोली, ये तो बेहोश है और होश में ही नहीं आ रही, इसका क्या करें? इसकी वजह से कहीं हम फिर से न फंस जाएं। निकलो यहाँ से, भागो, अपनी जान बचाओ। इस तरह बाकी लड़कियां शहर को वहीं बेहोश छोड़कर भाग गईं। शहर को जब होश आया तो वो किसी हॉस्पिटल में थी। जब उसको होश आया तो वो किसी को देख नहीं पा रही थी और बोली, मैं कहाँ हूँ और मुझे कुछ नजर क्यों नहीं आ रहा? तुम हॉस्पिटल में हो और तुम्हारे सर पर गहरी चोट लगने की वजह से तुम्हारी दोनों आंखों की रोशनी चली गई है। तुम एक जगह बेहोश पड़ी थी। कमाल साहब ने तुम्हें बेहोश देखकर हॉस्पिटल पहुंचाया है। तुम कौन हो बेटी, और बेहोश क्यों पड़ी थी? तब शहर ने अपनी सारी कहानी सुनाई। कमाल साहब ये सब सुनकर बहुत दुखी हुए और बोले, डोंट वरी बेटा, अब तुम एक सेफ जगह पर हो। मेरी कोई औलाद नहीं, आज से तुम मेरी बेटी हो और मेरे साथ मेरे घर में रहोगी। ये सुनकर शहर मुतमईन हो गई। यूं कमाल साहब उसे अपने घर ले आए और फिर एक दिन, बेटी, मैं तुम्हारे बताए हुए पते पर तुम्हारे घर गया था, मगर मुझे ये बताते हुए बहुत अफसोस हो रहा है कि तुम्हारी माँ अब इस दुनिया में नहीं रही। ये सुनकर शहर एकदम चौंक गई और फूट फूट कर रोने लगी। ये सब अल्लाह की मर्जी है बेटी, तुम फिक्र मत करो। तुम मेरी बेटी हो, तुम मेरे ही घर में रहोगी। मैं तुम्हारा इलाज करवाऊंगा। अल्लाह ने चाहा तो तुम्हारी आंखें बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। शहर अपने किए पर बहुत पछता रही थी, मगर अब पछताने से क्या फायदा। कमाल साहब, शहर की आंखों की रोशनी मुकम्मल तौर पर जा चुकी है। कोई उम्मीद नहीं कि ये कभी देख पाएगी। अब हाँ, सिवाय इसके कि कोई अपनी आंखें इसको डोनेट कर दे। अगर कोई ऐसा शख्स आपको मिल जाए जो अपनी आंखें शहर को डोनेट कर दे तो शहर ठीक हो सकती है। ये सुनकर कमाल साहब मायूस हो गए। वो सोच रहे थे कि ऐसा कौन होगा जो अपनी आंखें डोनेट कर देगा। ऐसे ही दिन गुजरते गए। कमाल साहब
سحر کی بہت کیئر کرتے، اس کے لیے ایک ملازمہ بھی رکھی جو دن رات اس کے ساتھ رہتی اور اس کے کام کرتی تھی۔ سحر کو تو جیسے چپ ہی لگ گئی ہو۔ کمال صاحب کا ویسے ہی اس دنیا میں کوئی نہیں تھا، ان کی بیوی کی ڈیتھ ہو چکی تھی اور ان کی کوئی اولاد نہیں تھی۔ یوں ہی 5 سال گزر گئے، سحر انہی حالات میں تھی، اور پھر ایک دن بیٹی تیار ہو جاؤ، آج تمہارا آپریشن ہے۔ سحر یہ سن کر شاکڈ ہو گئی اور بولی، آپریشن؟ تو کیا میں ٹھیک ہو جاؤں گی؟ ہاں بیٹی، اللہ نے چاہا تو تم بالکل ٹھیک ہو جاؤ گی۔ یہ سن کر سحر بہت خوش ہوئی، جیسے اسے کسی نے نئی زندگی کی خوشخبری سنائی ہو۔ یوں سحر کا آپریشن ہو گیا جو سکسیسفل رہا۔ مبارک ہو کمال صاحب، سحر کا آپریشن کامیاب رہا۔ بس کچھ ہی دنوں میں سحر کی آنکھوں کی پٹیاں اتار دی جائیں گی اور وہ پھر سے دیکھنے لگے گی۔ پھر ایک دن سحر کی آنکھوں کی پٹیاں اتار دی گئیں اور وہ دوبارہ سے دیکھ سکتی تھی۔ کمال صاحب بھی بہت خوش تھے اور روم میں پہنچ گئے۔ کمال صاحب جیسے ہی روم میں پہنچے، سحر نے پہلی ہی نظر میں کمال صاحب کو پہچان لیا اور بولی، آپ کمال انکل ہیں؟ ہاں بیٹی، میں ہی کمال انکل ہوں۔ انکل، یہ سب کیسے ممکن ہوا؟ میں کیسے ٹھیک ہو گئی؟ بیٹی، کسی مہربان انسان نے تمہیں اپنی آنکھیں ڈونیٹ کی ہیں۔ واٹ؟ انکل، کیا میں اس انسان سے مل سکتی ہوں؟ آخر کون ہے وہ؟ وائی ناٹ بیٹا؟ یہ کہہ کر کمال صاحب سحر کو اس روم میں لے آئے جہاں وہ مہربان انسان تھا، جس کی آنکھوں سے آج سحر دنیا دیکھ رہی تھی۔ مگر جیسے ہی سحر کی نظر بیڈ پر پڑے اس انسان پر پڑی تو وہ شاکڈ ہو گئی اور اس کے پاؤں وہیں جم گئے، کیونکہ وہاں کوئی اور نہیں بلکہ شاہ زیب تھا۔ تبھی سحر بولی، شاہ زیب تم؟ سحر کی آواز سن کر شاہ زیب چونکا اور بولا، سحر تم ٹھیک ہو گئی؟ شاہ زیب، تم یہاں کیسے؟ تم تو مر گئے تھے نا؟ ہاں سحر، تم لوگوں نے تو مجھے مار ہی دیا تھا، مگر اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا تو میں بچ گیا۔ کسی نے مجھے ہاسپٹل پہنچایا، میری سانسیں چل رہی تھی، میرا ٹریٹمنٹ ہوا اور میں ٹھیک ہو گیا۔ مگر اپنی زندگی میں واپس آنے میں مجھے 5 سال لگے۔ میں جاب لیس تھا، کوئی جاب دینے کے لیے تیار نہیں تھا۔ پھر آخر کار مجھے کمال صاحب کے آفس میں جاب مل گئی۔ کمال صاحب بہت نیک دل انسان ہیں۔ ایک دن انہوں نے مجھ سے میری اداسی کی وجہ پوچھی، میں نے اپنے سارے حالات ان کو بتائے۔ تب انہیں پتا چلا کہ میں وہ شاہ زیب ہوں جن کے بارے میں تم انہیں بتا چکی تھی۔ پھر انہوں نے مجھ سے میری وائف کا نام پوچھا تو وہ چونک گئے، اور پھر انہوں نے مجھے تمہارے حالات کے بارے میں بتایا۔ تب مجھے تمہارا پتا چلا سحر۔ پھر ایک دن میں نے کمال صاحب سے کہا، کمال صاحب میں اپنی آنکھیں سحر کو ڈونیٹ کرنا چاہتا ہوں۔ کیا؟ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ اس نے تمہارے ساتھ اتنا برا برتاؤ کیا اور تم؟ کمال صاحب، بھلے ہی سحر نے مجھ سے ہمیشہ نفرت کی، مگر میں نے ہمیشہ اس سے محبت کی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ وہ زندگی کی خوبصورت رنگوں کو دوبارہ دیکھے۔ شاید ان خوبصورت رنگوں کے پیچھے چھپی میری محبت اسے نظر آ جائے۔ جیسے تمہاری مرضی بیٹا۔ یہ سب سن کر سحر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور شاہ زیب سے معافی مانگنے لگی۔ شاہ زیب، مجھے معاف کر دیں، میں نے آپ کی قدر نہیں کی،
آپ نے مجھے اپنی آنکھیں کیوں دی؟ میں اپنے آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی۔ میں اس قابل نہیں تھی شاہزیب، نہیں تھی۔ یہ کہہ کر سحر زاروں کی طرح رونے لگی۔ سحر، میں نے ہمیشہ تم سے محبت کی ہے۔ تمہاری نفرت کو تمہارا بچپنا سمجھتا تھا، کیونکہ مجھے یقین تھا کہ ایک دن تم مجھے ضرور ملو گی۔ ہاں، مگر اس طرح ملو گی یہ میں نے نہیں سوچا تھا۔ آج سحر کو شاہ زیب کی محبت کا احساس ہوا۔ کچھ دن بعد کمال صاحب دونوں کو اپنے گھر لے آئے اور وہ دونوں ایک دوسرے کے لیے سہارا بنے ہوئے تھے۔ انہوں نے اپنی ساری پراپرٹی شاہ زیب کے نام کر دی تھی۔ سحر ان کے ساتھ ان کا بزنس سنبھال رہی تھی اور شاہ زیب کی دل و جان سے خدمت کرتی تھی۔ کچھ عرصے بعد اللہ نے انہیں اولاد جیسی نعمت سے نوازا، جس کو پا کر وہ زندگی کی گزری ہوئی تلخ یادوں کو مٹا چکے تھے اور ایک ہنسی خوشی زندگی گزار رہے تھے۔